Pakistan, Azerbaijan and Turkey, three brothers whose hearts beat together, standing shoulder to shoulder, celebrating this momentous occasion. And what a proud and scintillating sight it is to witness our valiant armed forces marching beside their Azerbaijani and Turkish brothers as the skies come alive with the roar of the JF-17 Thunder jets. पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान के दिल एक साथ धड़कते हैं। नगोर्नो काराबाख में आज़रबाईजान की कामयाबी गज़ा और मकबूजा कश्मीर समेत हक़ खुदइरादियत के लिए जद्दोजहद करने वाली अक़वाम के लिए मशअल राह है। पाकिस्तान बिरादर मुल्क आज़रबाईजान के साथ चट्टान की तरह हमेशा खड़ा रहेगा। भारतीय जारहियत के दौरान तुर्की और आज़रबाईजान ने पाकिस्तान के साथ भरपूर यकजहती का इजहार किया। पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के दरमियान मुज़ाकरात के लिए सहूलत फराहम करने पर तुर्की और कतर के शुक्रगुजार हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का बाकू में आज़रबाईजान के यौम फतह की मरकजी तकरीब से खिताब। Under the dynamic and fearless command of Field Marshal Sayyid Asim Munir, vigilant Air Force Hawks, ably commanded by Air Chief Marshal Zahir Babar Sidhu, shot down 7 highly sophisticated enemy aircrafts with lightning speed in defense of the motherland. पाकिस्तान अमन का कहा, किसी को अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान की बहादुर मुसल्लह अफवाज ने भारत को इबरतनाक शिकस्त दी। एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत में पाक फ़ज़ाइया ने मादरे वतन का भरपूर दिफा किया। भारत के 7 लड़ाका तैयारे मार गिराए। मार्के हक में दुनिया ने पाकिस्तान की शानदार जंगी सलाहियतों का मुशाहिदा किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान की बाकू में मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मुलाकात में मौजूद। दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा, बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन मजीद बढ़ाने के आज़म का अयादा। दो तरफा ताल्लुकात को सियासी, दिफाई, इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी और अवामी रवाबित पर मुश्तमिल वसी शराकतदारी में तब्दील करने पर जोर। तुर्की का वजारती वफ़द जल्द पाकिस्तान का दौरा करेगा। फरीक़ैन का वसीतर मुस्लिम दुनिया में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली को फरोग देने के लिए मुश्तरका ख्वाहिश का अयादा। For the first time, we see the parade squad of the Army of the Islamic Republic of Pakistan and the Azadek Square of the capital city. बाकू में यौम फतह की मरकजी तकरीब। आज़रबाईजान के कौमी फ़ख्र, इत्तेहाद और अज़्म के साथ पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान की मजबूत दोस्ती और बेमिसाल ताल्लुकात की अक्कास। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान की तकरीब में शिरकत। पाक फौज के दस्ते की आज़रबाईजान के साथ इज़हारी यकजहती के लिए परेड में ख़ुसूसी शिरकत और मार्च पास्ट। तुर्की का फौजी दस्ता भी शरीक। तकरीब के आगाज में पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान के कौमी तराने बजाए गए। जाने कुर्बान करने वालों की याद में 1 मिनट की खामोशी। यौम फतह 2020 में नगोर्नो काराबाख जंग में आज़रबाईजान की कामयाबी की याद में मनाया जाता है। यौम फतह की तकरीब में पाकिस्तान की शान। JF-17 थंडर तैयारों की घन गरज ने शुरका का लहू गरमा दिया। JF-17 थंडर तैयारों के शानदार फ्लाई पास्ट ने परेड ग्राउंड के ऊपर रंग बिखेर दिए। पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान के परचमों के साथ हेलीकॉप्टर्स भी शुरका की तवज्जो का मरकज। आज़रबाईजान के गनशिप हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन की मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को सलामी। यौम फतह की परेड में आज़रबाईजान के अस्करी साजो सामान की नुमाइश भी की गई। आज़रबाईजान इलाकाई अमन और तरक्की के लिए पुरअज़्म, पायदार तरक्की और खुशहाली की मंजिल हासिल करनी है। 44 रोजा जंग हमारे अज़्म, हौसले और कामयाबी की दास्तान है।
پاکستان اور ترکی نے آذربائیجان کی بھرپور حمایت کی. مشکل وقت میں دوستوں نے جس طرح ساتھ دیا وہ ہمارا اثاثہ ہے, کبھی فراموش نہیں کریں گے. آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کا خطاب. قرہ میں آذربائیجان کی فتح, خطے میں نئے دور کا آغاز. قرہ کی فتح سے ناانصافی کے دور کا خاتمہ ہوا. ترکی, پاکستان اور آذربائیجان ایک خاندان کی مانند ہیں. تعاون وقت کے ساتھ مزید مضبوط ہوگا. ہم نے اتحاد اور یکجہتی سے آگے بڑھتے رہنا ہے. آذربائیجان کے بہادر سپوتوں نے اپنی سرزمین کا کامیابی سے دفاع کیا. امن معاہدہ آذربائیجان اور آرمینیا کی قیادت کی دانشمندی کا مظہر ہے. ترک صدر رجب طیب ایردوان. وفاقی کابینہ نے 27ویں آئینی ترمیم کے مسودے کی منظوری دے دی. کابینہ ارکان کا آئینی ترمیم کا بھرپور خیر مقدم. اتحادی جماعتوں کا بھی شکریہ ادا کیا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے باکو سے ویڈیو لنک کے ذریعے کابینہ اجلاس کی صدارت کی. وفاق کے صوبوں کے ساتھ رشتے کی مضبوطی اور ملک کے وسیع تر مفاد میں 27ویں آئینی ترمیم کے لیے سب کی کوششیں قابل ستائش ہیں. 27ویں آئینی ترمیم پر محمد نواز شریف اور صدر آصف علی زرداری کو بھی اعتماد میں لیا اور رہنمائی لی. ہمیں ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر کام کرنا ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف. 27ویں آئینی ترمیم تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لے کر کی جا رہی ہے. مشاورت کا عمل مسلم لیگ نون کی پالیسی کا حصہ ہے. اب بھی اتفاق رائے سے ترمیم کو پارلیمان سے منظور کیا جائے گا. نئی آئینی عدالت کا قیام, ججز کی ٹرانسفر اور پی ٹی آئی دور میں سینٹ انتخابات میں ہونے والی تاخیر سے اٹھنے والے تنازع کو آئینی ترمیم کا حصہ بنایا گیا ہے. آرمی ایکٹ میں شامل بعض عہدوں کو اب آئینی کور دیا جا رہا ہے. بدلتے حالات کے پیش نظر فیلڈ مارشل جیسے آئینی عہدے کو تاحیات رہنے کی سفارش ترمیم کا حصہ ہے. چھوٹے صوبوں کے کابینہ اور ارکان پارلیمان سے متعلق تحفظات کو بھی آئینی ترمیم میں رکھا گیا ہے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی میڈیا کو 27ویں آئینی ترمیم پر بریفنگ. ستائیسویں آئینی ترمیم کا بل سینٹ میں پیش. وزیر قانون نے آئینی ترمیم کا مسودہ ایوان میں پیش کیا. اعظم نذیر تارڑ نے 27ویں آئینی ترمیم کے اہم خدوخال ایوان میں پیش کیے. چیئرمین سینٹ نے آئینی ترمیم کا مسودہ قائمہ کمیٹی قانون و انصاف کو بھجوا دیا. کمیٹی میں تمام جماعتیں اپنا موقف پیش کریں گی. ستائیسویں آئینی ترمیم میں چاروں صوبوں کی نمائندگی سے نئی فیڈرل آئینی عدالت کے قیام کی تجویز. سینٹ الیکشن ملک بھر میں ایک ساتھ کرانے کی تجویز. سپریم کورٹ کا از خود نوٹس لینے کا اختیار ختم. ججز کی چاروں صوبائی ہائی کورٹس میں 2 سال کے لیے ٹرانسفر ممکن ہوگی. ججز ٹرانسفر کا اختیار جوڈیشل کمیشن کا ہوگا. آئین کی شق 243 میں ترمیم سے 27 نومبر سے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ ختم. آرمی چیف کے پاس چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ بھی ہوگا. شاندار کامیابی کے اعتراف کی صورت میں مارشل آف ایئر فورس اور ایڈمرل آف دی فلیٹ کے ٹائٹل متعارف. باقی ملکوں کی طرح تینوں ٹائٹل عمر بھر کے لیے ہوں گے. آئینی ترمیم پارلیمنٹ کی 2/3 اکثریت سے منظور ہوگی. ستائیسویں آئینی ترمیم پر سب کو اظہار رائے کا حق دیا جائے گا. قائد حزب اختلاف کا تعین چیئرمین سینٹ کا ثوابدیدی اختیار ہے. یہ عمل چیئرمین سینٹ اپنے چیمبر میں کرتے ہیں. اس عمل میں چیئرمین سینٹ اپوزیشن سے مشاورت کرتے ہیں. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار کا سینٹ میں اظہار خیال. قانون و انصاف کی مشترکہ قائمہ کمیٹی کا اجلاس صبح 11:30 بجے دوبارہ ہوگا. اتفاق رائے ہونے تک مشاورت جاری رہے گی. 27ویں آئینی ترمیم کے بیشتر نکات پر مشاورت مکمل ہو چکی. ججز کی تقرری سے متعلق آرٹیکل 175 تک مشاورت ہو چکی ہے. دیگر معاملات کو کل تک مکمل کر لیا جائے گا. امید ہے اتفاق رائے سے قانون سازی ہوگی. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ اور فاروق ایچ نائک کی مشترکہ قائمہ کمیٹی کے اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو. مسلم لیگ قاف کا 27ویں آئینی ترمیم کی حمایت کا اعلان. چودھری صالح حسین کی صدارت میں مسلم لیگ قاف کی سینٹرل ورکنگ کمیٹی کا مشاورتی اجلاس. آئینی ترمیم اور وزیر اعظم سے ملاقات کے حوالے سے پارٹی کو اعتماد میں لیا. ہمیشہ قومی مفاہمت اور اداروں کی مضبوطی کو ترجیح دی. آئینی ترمیم ملک میں آئینی اداروں کی کارکردگی بہتر بنانے اور قومی ہم آہنگی کے فروغ میں اہم کردار ادا کرے گی. چودھری صالح حسین. ماحولیات کے حوالے سے کاپ 30 کانفرنس 10 نومبر سے برازیل میں شروع ہوگی. وزیر اعلیٰ مریم نواز کانفرنس میں شرکت کریں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب اپنے کلیدی خطاب میں ویسٹ ٹو ویلیو، ویژن ٹو گلوبل ایکشن، پنجاب میں الیکٹرک ٹرانسپورٹ اور ستھرا گرین پنجاب کی تفصیل بیان کریں گی.
वज़ीर आला पंजाब 10 जदीद तरीन डिजिटल रेल सिस्टम चलाने के मंसूबे और स्मोक के खात्मे समेत फ़ज़ाई मयार की बेहतरी के इक़दामात पर भी इजहार ख्याल करेंगी। NH-66 वजीराबाद से मुस्लिम लीग नून के बिलाल फारूक तारड़ बिला मुकाबला कामयाब। पीटीआई उम्मीदवार N अहमद चट्टा ने इलेक्शन न लड़ने का ऐलान किया। पीपल्स पार्टी ने मुस्लिम लीग नून की हिमायत का ऐलान किया। रिटर्निंग ऑफिसर की तरफ से फॉर्म 34 का नोटिफिकेशन जारी। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की बिलाल फारूक तारड़ को कामयाबी पर मुबारकबाद। बिला मुकाबला मुंतखब होना अवाम के एतमाद का मुंह बोलता सबूत है, मरियम नवाज। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का बयान मजहबी जज्बात भड़काने और इश्तिआल फैलाने की कोशिश। सुहेल आफरीदी के घटिया बयान पर ANP के सदर एमल वली खान का सख्त रद्द-ए-अमल। वज़ीर आला का अहदा बुर्दबारी और संजीदगी चाहता है। पख्तूनख्वा जैसे हसास सूबे में टकराव हल नहीं। अगर यही रवैया रहा तो खैबर पख्तूनख्वा का मुस्तकबिल क्या होगा? एमल वली खान की सुहेल आफरीदी पर शदीद तनकीद। सुहेल अफरीदी अब किसी पार्टी के वर्कर नहीं, सूबे के वजीर आला हैं। सुहेल अफरीदी ने मसाजिद के हवाले से इंतहाई गैर जिम्मेदाराना बयान दिया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को हकायक के मुनाफी बयान पर 100 बार सोचना चाहिए था। पाक फौज के जवानों को अपनी आंखों से मसाजिद की सफाई और खिदमत करते देखा है। क्या वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा नफरत पैदा करना चाहते हैं? सुहेल अफरीदी लग़्व बयान पर कौम से फौरी मुआफी मांगे। मुत्तहिदा जमीयत अहले हदीस के अमीर अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी। मोदी की इमा पर पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा। अफगान मीडिया के झूठ का पर्दा चाक। फेब पर मबनी अफगान सोशल मीडिया अकाउंट्स ने पाक फौज पर मसाजिद की बेहुरमती का बेबुनियाद इल्जाम लगाया। वजारत इत्तलात ने अफगान मीडिया की जाली और गुमराहकुन खबरों का पोल खोल दिया। अफगान अकाउंट्स बाकायदगी से पाकिस्तान मुखालिफ मवाद शाया करके मजहबी जज्बात को उभारने की कोशिश करते हैं। वजारत इत्तलात। मकबूजा कश्मीर में भारतीय रियासती दहशतगर्दी जारी। कुपवाड़ा में जाली मुकाबले में 2 कश्मीरी नौजवान शहीद। गांदरबल, कुलगाम और बांडीपुरा के मुख्तलिफ इलाकों में बड़े पैमाने पर तलाशी की कार्रवाइयां। आजादी पसंद कारकुनों और उनके रिश्तेदारों के घरों पर छापे मारे। खवातीन और बच्चों समेत मकीनों को हिरासा किया। अहम दस्तावेजात, लैपटॉप्स, मोबाइल फोन और दीगर डिजिटल आलात लूट कर ले गए। भारत फिरकावारियत और मुसलमानों के मुनज़्ज़म इस्तेहसाल की रियासत बन गया। फाशिस्ट भारतीय फौज भी हिंदुत्व की इंतहा पसंद गुंडों के साथ मिलकर मजहबी इश्ताल अंगेजी फैलाने में मसरूफ। इंतहा पसंद हिंदू मुस्लिम मुखालिफ मजहबी फसादात बढ़ाने के लिए नफरत अंगेज बयानबाजी में सरगर्म। सफाक मोदी की सरपरस्ती में मुसलमानों समेत दीगर अक़लियतों को मजहब की बुनियाद पर निशाना बनाना मामूल बन गया। फिलिपाइन में एक और शदीद समंदरी तूफान। फोंग वोंग बड़े पैमाने पर इनखला शुरू। समंदरी तूफान कलमईगी से तबाही के बाद रेस्क्यू ऑपरेशंस आर्जी तौर पर रोक दिए गए। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक 204 अफराद हलाक, 100 से ज्यादा लापता। नए तूफान फोंग वोंग के साहिल से टकराने से कबल सुपर तूफान की तवक्को। महकमा मौसमियात ने खबरदार कर दिया। हालत हाल के सबब हालत हाल ही गई। शौक में कुछ नहीं गया, शौक की जिंदगी। सरिया फोड़िए नदामत में, नींद आने लगी है फुरकत में। क्या कहने। मुनफरिद असलूब और धीमा लहजा। उर्दू अदब के मुमताज शायर, अदीब और दानिश्वर जॉन एलिया की 23वीं बरसी। जॉन एलिया ने उर्दू अदब को एक नई जहत से रोशनास करवाया। उनकी तसानीफ में शायद, गोया, यानी और गुमान काबिल जिक्र हैं। जॉन एलिया 8 नवंबर 2002 को इंतकाल कर गए थे। पहली बार जनूबी अफ्रीका को पाकिस्तानी सरजमीन पर वनडे सीरीज में शिकस्त। फैसलाबाद में तीसरे वनडे में पाकिस्तान की 7 विकेटों से कामयाबी। सीरीज 2-1 से जीत ली। जनूबी अफ्रीका 37.5 ओवर्स में 143 रन पर आउट। प्लेयर ऑफ द मैच अबरार अहमद की 4 विकेटें। पाकिस्तान ने हदफ 25.1 ओवर्स में 3 विकेटों पर हासिल कर लिया। साइम अयूब 77 रन के साथ नुमाया। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ की वनडे सीरीज जीतने पर कौम को मुबारकबाद। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने शानदार खेल का मुजाहिरा किया। उम्मीद है आइंदा मैचेस में भी टीम इसी तरह मेहनत और शानदार कारकर्दगी दिखाएगी। वजीर आजम।
ہانگ کانگ انٹرنیشنل سکسز ٹورنامنٹ پاکستان سیمی فائنل میں پہنچ گیا. کوارٹر فائنل میں جنوبی افریقہ کو 5 وکٹوں سے شکست. محمد شہزاد کی 3 وکٹیں, عبدالصمد کے 10 گیندوں پر 50 رنز, خواجہ نافع نے 36 رنز سکور کیے. دسویں تھل جیپ ریلی کے فائنل مقابلے کل ہوں گے. 40 سے زائد ریسرز کو ٹڈو, مظفر گڑھ اور لیا کے درمیان صحرا میں 200 کلومیٹر طویل ٹریک پر گاڑیاں دوڑائیں گے. نامور ریسر صاحبزادہ سلطان, نادر مکسی, فیصل شادی خیل اور محمد رضا سعید بھی شریک. اور چھٹے اسلامی یکجہتی گیمز کا ریاض میں باقاعدہ آغاز, رنگا رنگ افتتاحی تقریب. اسٹیڈیم میں ٹیموں کا مارچ پاسٹ, آتش بازی کا شاندار مظاہرہ. گیمز میں 57 ممالک کے 3000 سے زائد ایتھلیٹس شریک. اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم سمیت پاکستان کے 54 ایتھلیٹس بھی ایکشن میں نظر آئیں گے. ایونٹ پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست. السلام علیکم. پاکستان ٹیلی ویژن نیوز پر خبرنامے میں میں ہوں آپ کے ساتھ کاشف رضا. میں ہوں نازیہ کمل. کھیلوں کی خبروں میں میں ہوں آپ کے ساتھ محمد انیس. اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی. ہیڈ لائنز آپ نے جانی, خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد. آپ رہیے پی ٹی وی نیوز کے ساتھ. تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق. 2 بچوں کے آج ایک فیصلے سے اپنے وسائل اور خاندان میں توازن کی بنیاد رکھیں اور خوشحال پاکستان کا خواب تعبیر کریں. خاندانی منصوبہ بندی اور صحت سے متعلق مفت مشوروں اور سہولیات کے لیے محکمہ صحت و آبادی کے قریبی مراکز پر تشریف لائیں. اپنوں کے روشن کل کے لیے دانشمندانہ فیصلہ کریں آج. متوازن خاندان, خوشحال پاکستان. ڈائریکٹریٹ جنرل بہبود آبادی, محکمہ صحت و آبادی, حکومت پنجاب. درست ہر وقت بر وقت. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ماضی کی کامیابیوں کا جشن مناتے ہوئے ہمیں مستقبل پر بھی نظر رکھنی ہے. حقیقی فتح امن اور مفاہمت کے پل تعمیر کرنے میں ہے. باکو میں یوم فتح کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اپنی خود مختاری اور سالمیت کا دفاع کرنا جانتے ہیں. تفصیل بتا رہے ہیں اکرام چودھری. نگورنو قراباغ تنازع میں آذربائیجان کی تاریخی کامیابی کے موقع پر یوم فتح کی مرکزی تقریب دارالحکومت باکو میں ہوئی. صدر الہام علیوف کی دعوت پر وزیر اعظم محمد شہباز شریف, ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان, دبئی کے ولی عہد خصوصی طور پر تقریب میں شریک ہوئے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اپنے خطاب میں آذربائیجان کی حکومت اور عوام کو یوم فتح پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ 5 سال پہلے بہادر سپوتوں نے بلند حوصلے اور عزم سے اپنی سرزمین کا تحفظ کرتے ہوئے جنگ میں کامیابی حاصل کی. Pakistan, Azerbaijan and Turkey, 3 brothers whose hearts beat together, are present here today along with our brothers from UAE, standing shoulder to shoulder, celebrating this momentous occasion. And what a proud and scintillating sight it is right here to witness our valiant armed forces marching beside their Azerbaijani and Turkish brothers as the skies come alive with the roar of the JF-17 Thunder jets. وزیر اعظم نے کہا کہ مارکہ حق کے دوران پاکستان نے دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیتے ہوئے واضح کر دیا کہ اپنی سلامتی اور خود مختاری پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے. This year, the entire world witnessed how the great people and resolute leadership of Azerbaijan and Turkey stood firmly with Pakistan during the 4-day war with India in May this year. Under the dynamic and fearless command of Field Marshal Sayyid Asim Munir, Pakistan's highly professional armed forces delivered a bloody nose to our enemy
with a precise and highly effective military punch that stunned the enemy into shock and disbelief. Our ever vigilant Air Force Hawks, ably commanded by Air Chief Marshal Zahir Babar Sidhu, shot down 7 highly sophisticated enemy aircrafts with lightning speed in defense of the motherland. आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयौफ ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का खैर मकदम करते हुए कहा कि तीनों मुल्क एक ख़ानदान की मानिंद हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया ने मुश्किल वक्त में आज़रबाईजान का भरपूर साथ दिया। ये दोस्ती हमारा असासा है, दोस्तों की हिमायत को कभी फरामोश नहीं करेंगे। सदर इल्हाम अलीयौफ ने कहा कि आज़रबाईजान अपनी मुआशी और सियासी आज़ादी बरकरार रखते हुए इलाकाई अमन और तरक्की के लिए किरदार जारी रखेगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि हमने इत्तेहाद और यकजहती से आगे बढ़ना है। तुर्की, पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान ताउन मजबूत से मजबूत तर होगा। उन्होंने कहा कि आज़रबाईजान की बहादुर अफवाज ने अपनी सरजमीन का कामयाबी से दिफा किया। काराबाग की फतह से नाइंसाफ़ी का दौर ख़त्म हुआ। मोहम्मद इकराम चौधरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। बाकू में यौम फतह की मरकजी तकरीब आज़रबाईजान के कौमी फ़ख्र, इत्तेहाद और आज़म के साथ पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान की मजबूत दोस्ती और बेमिसाल ताल्लुकात की अक्कास थी। तफसील बताएंगे उमर फारूक अपनी रिपोर्ट में। यौम फतह आज़रबाईजान की तारीख में अहम संग मील की हैसियत रखता है। ये दिन 2020 में नगोर्नो काराबाख की जंग में आज़रबाईजान की अजीम कामयाबी की याद में मनाया जाता है। 8 नवंबर 2020 को आज़रबाईजान की अफवाज ने शूशा शहर को आज़ाद कराया तो सदर इल्हाम अलीयौफ ने उस दिन को यौम फतह करार दिया। रवां साल यौम फतह की तकरीब में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान भी खुसूसी दावत पर शरीक हुए। तकरीब के आगाज पर तीनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी इस तकरीब में शरीक थे। यौम फतह की ये तकरीब पाकिस्तान, तुर्किया और आज़रबाईजान के बेमिसाल और मजबूत ताल्लुकात की अक्कास थी। परेड में तीनों मुल्कों के फौजी दस्तों ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को सलामी पेश की। मेजर साकिब की क़ियादत में पाकिस्तान आर्मी का खुसूसी दस्ता पहली बार यौम फतह की तकरीब में शरीक हुआ। For the first time, we see the parade squad of the Army of the Islamic Republic of Pakistan and the Azadek Square of the capital city. The squad is led by Major Sagib Alam. बाकू की फिजाओं में JF-17 थंडर की घन गरज ने शुरका का लहू गरमा दिया। फ्लाई पास्ट के दौरान जंगी तैयारों ने परेड ग्राउंड पर खूबसूरत रंग बिखेरे। A formation of 5 newly accepted JF-17 multifunctional fighter jets continues the aviation demonstration in V-shaped formation. पाकिस्तान, तुर्किया और आज़रबाईजान के परचमों के साथ परेड ग्राउंड में दाखिल होने वाले हेलीकॉप्टर्स भी शुरका की तवज्जो का खुसूसी मरकज बने। तकरीब के दौरान आज़रबाईजान के गनशिप हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन ने भी मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को सलामी पेश की। इस मौके पर आज़रबाईजान के अस्करी साजो सामान की भी नुमाइश की गई, जिसमें मिसाइल, टैंक, मोटर गन्स और जदीद असलहा शामिल था। यौम फतह इस बात की भी याद दहानी कराता है कि किस तरह आज़रबाईजान ने अपनी इलाकाई सालमियत को बहाल कराते हुए आर्मीनिया के कब्जे से अपने इलाके आज़ाद कराए। नगोर्नो काराबाख की 44 दिन की जंग के दौरान पाकिस्तान ने आज़रबाईजान की वाज़े सिफारती और अखलाकी हिमायत का इजहार किया। यौम फतह की तकरीब में पाकिस्तान और तुर्किया की क़ियादत तीनों बरादर मुल्कों के ताल्लुकात की मजबूती और इस्तेकाम की अलामत है। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान के दरमियान बाकू में यौम फतह की परेड के मौके पर मुलाकात हुई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन मजीद गहरा करने के आज़म का इयादा किया। वज़ीर आज़म ने तुर्की के साथ ताल्लुकात को सियासी, दिफाई, इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी और अवाम से अवाम के रवाबित पर मबनी वसी शराकतदारी में तब्दील करने के आज़म पर जोर दिया। इस हवाले से ये तय पाया कि तुर्की का एक वजारती वफ़द जल्द ही पाकिस्तान का दौरा करेगा। वज़ीर आज़म ने तुर्की के यौम जमहूरिया के मौके पर सदर एर्दोगान और तुर्की के बिरादर अवाम को तहनीती मुबारकबाद पेश की और पाकिस्तान तुर्की के हफ्ता दोस्ती की पुरजोश तक़रीबात को सराहा। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई और बैनुल अक़वामी मसाइल पर करीबी रवाबित जारी रखने, खित्ते और मुसलमान ममालिक में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली को फ़रोग़ देने के लिए अपनी मुश्तरका ख्वाहिश का इयादा किया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अज़रबैजान का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करने के बाद बाकू से इस्लामाबाद रवाना हो गए। बाकू के हैदर अली बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर अज़रबैजान के अव्वल नायब वज़ीर आज़म याकूब अय्यूबोव, अज़रबैजान में तैनात पाकिस्तानी सफ़ीर कासिम मुहियुद्दीन और सिफारती अमले ने वज़ीर आज़म को अलविदा किया। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म ने अज़रबैजान के यौम फतह की 5वीं सालगिरह की तकरीब में शिरकत की। वज़ीर आज़म के अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयोव और तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकातें भी हुईं। और अब आपको बताएंगे, वफाकी काबीना ने 27वीं आईनी तरमीम के मुसव्वदे की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी जमातों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा है कि मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना है। रिपोर्ट कर रही हैं मरियम मलिक। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बाकू से वीडियो लिंक के जरिए वफाकी काबीना के इजलास की सदारत की। शुरका को 27वीं आईनी तरमीम पर ब्रीफिंग दी गई। काबीना ने आईनी तरमीम के मुसव्वदे का खैर मकदम करते हुए इसकी मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म ने काबीना अरकान और इत्तेहादी जमातों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि सूबों के साथ वफाक के रिश्ते की मजबूती और मुल्क के वसीतर मफाद में 27वीं आईनी तरमीम के लिए सबने मिलकर कोशिशें की। उन्होंने कहा कि 27वीं आईनी तरमीम पर सदर आसिफ अली जरदारी को भी एतमाद में लिया। रजामंदी पर उनके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने रहनुमाई पर मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ का भी शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि तमाम इत्तेहादी जमातों के कायदीन ने भी आईनी तरमीम के मुसव्वदे की भरपूर तायद की। वज़ीर आज़म ने कानून साजी के इस अमल के लिए वज़ारत कानून, अटॉर्नी जनरल और उनकी टीम की काविशों को भी सराहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि सियासी और मौशी इस्तेहकाम की बदौलत मुल्क दुरुस्त सिमत में गामजन हुआ। तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आईनी तरमीम पर इत्तेहादी जमातों से अलग अलग मशावरत की और इत्तेफाक राय हासिल किया गया। उन्होंने कहा कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत आईनी अदालत के कयाम के फैसले पर अमल दरामद के लिए पुरअज़्म है। मरियम मलिक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। 27वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा सेनेट में पेश कर दिया गया। नई फेडरल आईनी अदालत के क़याम, सेनेट इलेक्शन मुल्क भर में एक साथ कराने की तजावीज़ शामिल हैं। आइन की शिक 243 में तरमीम से 27 नवंबर से चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म हो जाएगा और आर्मी चीफ के पास चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा भी होगा। मार्शल ऑफ एयर फोर्स और एडमिरल ऑफ द फ्लीट के टाइटल मुतारिफ कराए जाएंगे जो उम्र भर के लिए होंगे। आईनी तरमीम का मुसव्वदा सेनेट और कौमी असम्बली की मुश्तरका कायमा कमेटी के सुपुर्द, जबकि आईनी तरमीम पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत से मंजूर होगी। मजीद तफसील बता रहे हैं अरसलान असद अपनी रिपोर्ट में। चेयरमैन सैयद यूसुफ रजा गिलानी की सदारत में होने वाले सेनेट इजलास में मामूल का एजेंडा मुअत्तल करके वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने 27वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा पेश करते हुए इसके अहम खदोखाल के बारे में ऐवान को आगाह किया। उन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट पर जेर इल्तवा केसेस का बहुत ज्यादा बोझ है। सुप्रीम कोर्ट का 40% वक्त आईनी तनाजात की समाअत में सर्फ हो जाता है। मिसाक जमहूरियत की रूह के मुताबिक आईनी तनाजात की समाअत के लिए वफाक की सतह पर 4 सूबाई नुमाइंदगी के साथ अलग से फेडरल आईनी अदालत कायम करने की तजवीज़ है। वो जो एक दरीना ख्वाहिश और मुतालबा है कि एक वफाकी आईनी अदालत कायम की जाए, उसकी तजवीज़ पार्लियामान में लेके आई जाए, जो कि इस बिल के ज़रिए आज हम ले आए हैं। सुओ मोटो का इख्तियार ख़त्म किया है हमने, ताकि फिर कोई चीफ जस्टिस आके लोगों को बेलिबास ना करे, हस्पतालों में छापे ना मारे, वज़ीर आज़मों को घर ना भेजे, वज़ीर आज़मों को सूलियों पे ना लटकाए। वज़ीर कानून ने बताया कि 27वीं आईनी तरमीम मजमूई तौर पर 49 शिकों पर मुश्तमिल है, जिनमें 40 शिकें आईनी अदालत से मुताल्लिक हैं। वज़ीर कानून ने बताया कि 4 हाई कोर्ट्स की जज साहबान की 2 साल के लिए जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जरिए किसी भी हाई कोर्ट में ट्रांसफर हो सकेगी और इन जजेस की सीनियरिटी उस वक्त से शुमार होगी जब वो जज बने थे। दूसरा एक इशू आया ट्रांसफर ऑफ जजेस ऑफ द हाई कोर्ट्स, कि अगर एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट में किसी जज को भेजना है, ये मामला भी जो कमीशन है जजेस अपॉइंटमेंट का, JCP जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान अंडर आर्टिकल 175, उसके सुपुर्द कर दिया जाए, जिसमें चीफ जस्टिस होंगे, जिसमें 4 और जजेस होंगे, जिसमें
بار کا نمائندہ ہے، جہاں پہ 2 اپوزیشن کے 2 ٹریری بینچز کے ممبران ہیں، جس میں اٹارنی جنرل بھی بیٹھتا ہے، وہ آل انکلوسیو ہے، جو کہ 18ویں ترمیم کی عین روح کے مطابق بنایا گیا۔ وزیر قانون نے فورسز چیفز کی تعیناتی مدت، تنخواہوں اور مراد سے متعلق آئین کی شق 243 میں ترمیم کا ذکر کرتے ہوئے بتایا کہ حالیہ پاکستان بھارت جھڑپ میں مسلح افواج کے کمانڈ سسٹم میں تبدیلیاں لانے کی بہت ضرورت محسوس کی گئی۔ موجودہ جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی کی رواں ماہ 27 تاریخ کو ریٹائرمنٹ کے بعد یہ عہدہ ختم کرنے کی تجویز ہے، جبکہ آرمی چیف کو چیف آف ڈیفنس فورسز کا عہدہ بھی دیے جانے کی تجویز ہے۔ انٹرنیشنل ٹرینڈز ہیں، ان کو سامنے رکھتے ہوئے 243 میں کچھ چیزیں جو ہیں ان کو انٹروڈیوس کرایا جا رہا ہے۔ تجویز یہ ہے کہ جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں، انہوں نے کیونکہ ان کی خدمات اور حالیہ جنگ میں ان کی جو کامیابی ہے اور جو عزت اور تکریم انہوں نے دیگر سروسز چیفز کے ساتھ مل کے اس قوم کو پیش کی ہے، اس قوم نے اس کو ریکگنائز کرتے ہوئے انہیں فیلڈ مارشل کے ٹائٹل سے نوازا۔ آرمی چیف جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ ہے، اس کا ایک ٹائم فریم ہے، وہ 5 سال کے لیے ہمارے قانون کے مطابق آن دی ایکسپائری آف دیٹ ٹائم واٹ ایور از مینشنڈ ان دا لا وہ عہدہ چھوڑ دیتے ہیں unless until he has been granted extension by the competent authority۔ وہ وضاحت اس میں موجود ہے، لیکن فیلڈ مارشل ہیں یا مارشل آف دی ایئر فورس ہیں یا ایڈمرل آف دا فلیٹ ہیں، یہ دنیا کے مختلف ممالک میں ہیں، بحریہ کے لیے، فضائیہ کے لیے اور بری افواج کے لیے، ان کا ذکر کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ یہ قومی ہیروز ہوں گے جن کو یہ ٹائٹل دیا جائے گا، اور یہ ٹائٹل سر ساری دنیا میں تا حیات ہے، اٹس اے ٹائٹل۔ وزیر قانون نے بتایا کہ 27ویں آئینی ترمیم میں صوبائی کابینہ کا سائز متعلقہ صوبائی اسمبلیوں کے 11% کی بجائے 13% شرح سے کرنے کی تجویز ہے، جبکہ مشیروں کی تعداد 5 سے بڑھا کر 7% کرنے کی تجویز ہے۔ انہوں نے بتایا کہ حکومتی اتحادی جماعت MQM نے ملک میں بلدیاتی نظام کو زیادہ با اختیار اور مضبوط بنانے کی تجاویز دی ہیں، جبکہ عوامی نیشنل پارٹی نے خیبر پختونخوا کا نام صرف پختونخوا رکھنے کی تجویز پیش کی۔ یہ تجاویز قانون انصاف سے متعلق سینٹ اور قومی اسمبلی کی مشترکہ کمیٹی کے سپرد کر دی گئی ہیں، وہاں مشاورت کے بعد فیصلہ ہوگا۔ چیئرمین سینٹ نے 27ویں آئینی ترمیم کا مسودہ مشترکہ قائمہ کمیٹی کو بھجوا دیا۔ ارکان سینٹ نے 27ویں آئینی ترمیم پر جاری بحث میں حصہ لیتے ہوئے اپنی سیاسی جماعتوں کا موقف ایوان میں پیش کیا۔ سینٹ اجلاس اتوار کے روز بھی جاری رہے گا۔ سینٹ میں 27ویں آئینی ترمیم پر بحث 3 روز تک جاری رہے گی۔ اسلان صد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لے کر کی جا رہی ہے۔ مشاورت کا عمل مسلم لیگ نون کی پالیسی کا حصہ ہے اور اب بھی اتفاق رائے سے ترمیم کو پارلیمان سے منظور کیا جائے گا۔ رپورٹ کر رہے ہیں ماداوان۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس کے بعد میڈیا نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ نئی آئینی عدالت کا قیام، ججز کی ٹرانسفر اور PTI دور میں سینٹ انتخابات میں ہونے والی تاخیر سے اٹھنے والے تنازع کو آئینی ترمیم کا حصہ بنایا گیا ہے۔ مشاورت کے بعد جن چیزوں پہ اتفاق رائے ہوا ہے ان میں جو چارٹر آف ڈیموکریسی میں ایک پرانا فیصلہ تھا اور وعدہ تھا قوم کے ساتھ ایک آئینی عدالت کے قیام کا، اس پہ اتفاق رائے ہوا ہے۔ جو ججز ٹرانسفر ہے وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے سپرد کی جائے۔ سینٹ کے جو اراکین اس دفعہ منتخب ہوئے ہیں یا جو آئندہ بھی کبھی ہوں گے، جن کا جو 6 سال کا ٹینیور ہے اس میں سے کچھ عرصہ جو ہے وہ منہا ہو چکا ہے یا وہ ضائع ہو چکا ہے، وہ تصور کیا جائے گا کہ جیسے وہ ممبر تھے، تاکہ ایک وقت پہ سارے ملک میں دوبارہ سینٹ انتخابات ہو اور چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے انتخاب میں کسی قسم کا خلل نہ پڑے۔ اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کہ آرمی ایکٹ میں شامل بعض عہدوں کو اب آئینی کور دیا جا رہا ہے۔ کچھ عہدے ہیں جو کہ پہلے آرمی ایکٹ میں تھے لیکن 73 کے آئین کے وقت ان کا ذکر نہیں ہو سکا، جس میں ایک عہدہ فیلڈ مارشل کا ہے۔ یہ جو اعزاز آپ نیشنل ہیروز کو ان اعزازات سے نوازتے ہیں، یہ ایک رینک کے ساتھ ساتھ ایک سیریمونیل ٹائٹل بھی ہے، تو یہ آیا ان کے ساتھ تا حیات رہنا چاہیے۔ وفاقی وزیر قانون کا کہنا تھا کہ چھوٹے صوبوں کی کابینہ اور اراکین سے متعلق تحفظات کو بھی آئینی ترمیم میں زیر غور لایا گیا ہے۔ چھوٹے صوبے جیسے بلوچستان ہے، خیبر پختونخوا ہے،
उनका ये तकाजा था कि उनको सूबाई काबीना का जो दिया गया है थ्रेश होल्ड 11% का, क्योंकि उनके असम्बली की सीटें बड़ी मुख्तसर हैं, उस 11% को 13% करने की तजवीज़ दी गई है। आज जो मुल्क की सबसे बड़ी ज़रूरत है वो सियासी रवादारी है, सियासी हम आहंगी है और सियासी इस्तेहकाम है। उन्होंने कहा कि सेनेट में तरमीम पेश होने के बाद भी हुकूमत अपनी इत्तेहादी जमातों से मुशावरत का सिलसिला जारी रखेगी। अमाद अवान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। 27वीं आईनी तरमीम के 80% निकात पर मुशावरत मुकम्मल हो चुकी। इन कैमरा इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन कमेटी फारूक एच नाइक और वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि इत्तेफाक राय से कानून साजी करना चाहते हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं इमरान मनसुब खान। 27वीं आईनी तरमीम पर मुशावरत के लिए तश्कील दी जाने वाली कानून और इंसाफ की मुश्तरका कायमा कमेटी का इन कैमरा इजलास पार्लियामेंट हाउस में हुआ, जिसमें ईवान ज़ेरी और ईवान बाला के अरकान ने शिरकत की। इजलास में तमाम पार्लिमानी जमातों के अरकान वीडियो लिंक से भी शरीक हुए। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन कमेटी फारूक एच नाइक ने कहा कि इजलास में आइन के आर्टिकल 175 तक मुशावरत हुई है, जिसका ताल्लुक आईनी अदालत के क़याम और इख्तियारात से है। आज कोई फैसला नहीं हुआ, फैसला कल होगा। किसी ने कोई क्या कहते हैं, किसी को इबाहम था, वो इबाहम को क्लियर किया गया। फैसला तमाम कमेटी करेगी, ये जमहूरियत की खूबसूरती है। वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का कहना था कि इजलास में शिरकत के लिए तमाम सियासी जमातों को दावत दी है। इत्तेफाक राय होने तक मुशावरत जारी रहेगी और जब तक 100% कंसेंसस नहीं होगा सब लोगों में, तब तक ये जाहिर है ये बहस चलती रहेगी। और यही हुस्न है जमहूरियत का कि आप बैठ के करते हैं। हमने तो अपोजिशन से भी यही कहा। कानून इंसाफ की मुश्तरका कमेटी का इजलास दिन 11 बजे फिर होगा, जिसमें आईनी तरमीम के मुसवदे पर मज़ीद मुशावरत की जाएगी। इमरान मनसुब खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कौमी तहफ़्फ़ुज़ खुराक और तहक़ीक़ के वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने कहा है कि 27वीं आईनी तरमीम का मकसद आईनी अदालत का क़याम और मुसल्लह अफ़वाज की सेंट्रल कमांड को मज़ीद मजबूत करना है। शेखुपुरा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि तरमीम में ज़्यादातर शिक़ें पुरानी हैं। शिक़ें जो सब्जेक्ट हैं वो 2-3 हैं जिस पे उन्होंने एग्री किया है, लेकिन शिक़ें आप कहेंगे तो उसमें कोई 48 के करीब शिक़ें हैं। 40 उसमें वो हैं जो कॉन्सिक्वेंशियल हैं, मतलब वो कोई नई नहीं है। आर्मी का जो हमारी हिंदुस्तान के साथ जंग हुई है उसका महसूस किया गया कि जो आज की दुनिया है वारफेयर में जो स्ट्रक्चरल एक कमांड है, सेंट्रल कमांड, चेन ऑफ कमांड, वो मजबूत होना चाहिए, दुनिया में है। तो उसको देखते हुए यहाँ भी ज़रूर महसूस की गई। जब वो जंग में एक्सपीरियंस हुआ, एक सेंट्रल कमांड, मजबूत कमांड चाहिए, चेन ऑफ कमांड, जो तीनों हमारे अफवाज हैं उनका एक सरबराह हो, ऊपर चीफ तो है ही, जो कमांड उनको कोऑर्डिनेट कर रहा हो और सारा सिलसिला कर रहा हो। माहौलियात के हवाले से COP30 कॉन्फ्रेंस 10 नवंबर से ब्राज़ील में शुरू होगी। वज़ीर आला मरियम नवाज पंजाब की नुमाइंदगी करेंगी और 19 माह में वेस्ट टू वैल्यू, विजन टू ग्लोबल एक्शन, पंजाब में इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर मबनी ट्रांसपोर्ट और सुथरा ग्रीन पंजाब की तफसील बयान करेंगी। वज़ीर आला पंजाब 10 जदीद तरीन डिजिटल रेस सिस्टम चलाने के मंसूबे और स्मोक के खात्मे समेत फ़ज़ाई मयार की बेहतरी के इक़दाम पर भी इज़हार ख्याल करेंगी। वफाकी वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का हालिया बयान अफसोसनाक और इश्तियाल अंगेज़ है। वफाकी वज़ीर ने कहा कि रियासती इदारों के खिलाफ नफरत अंगेज़ बयान किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किए जा सकते। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस की लाजवाल कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। अमीर मकाम ने कहा कि ऐसी बातें दुश्मन के बयानिए को तक़वियत देती हैं। वज़ीर आला को याद रखना चाहिए कि उनका मनसब इंतशार और इदारों से टकराव का नहीं, बल्कि जिम्मेदारी, संजीदगी और कौमी यकजहती का मुतकाज़ी है। मुत्तहिदा जमीयत अहले हदीस के अमीर अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के इंतहाई लग़्व और बेहुदा बयान की शदीद मज़म्मत करते हुए सुहेल आफरीदी से मुआफ़ी मांगने का मुतालिबा किया है। अपने वीडियो पैगाम में अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी ने कहा है कि सुहेल आफरीदी ने मसाजिद के हवाले से बहुत घटिया बयान दिया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को इंतहाई गैर जिम्मेदाराना हक़ाइक़ के मुनाफी बयान देने से पहले 100 बार सोचना चाहिए था। सुहेल आफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का एक बहुत ही गैर जिम्मेदाराना बयान हमने सुना है। इंतहाई सच्ची बात, मुझे अफसोस हो रहा है कि सुहेल आफरीदी साहब अब आम किसी पार्टी के आम सियासी वर्कर नहीं है। आप ना गैर जिम्मेदाराना और हक़ाइक़ के मुनाफी बयान दे रहे हैं कि आप अपनी उस अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ ये बयान दाग रहे हैं। 90,000 हमारी अफवाज पाकिस्तान, 90,000 के करीब शुहदा ने और शुहदा ने कुर्बानियां देकर और शहीदों ने अपना मुकद्दस खून देकर मसाजिद और मदारिस की हिफाजत का एहतमाम किया है।
تو اللہ کے لیے آپ سوچیں کیا آپ کس کا بیانیہ آپ دے رہے ہیں. اتنی غیر ذمہ دارانہ بات آپ نے کہی ہے کہ جس قدر مذمت کی جائے اتنی کم ہے. آج اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان جو ہمارا بنیاد مرصوص آپریشن تھا, مرکہ حق جو تھا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہماری عزت میں کتنا اضافہ کیا. یہ سب کچھ افواج پاکستان کی قربانیوں سے اللہ پاک نے ہمیں یہ ثمر عطا کیا, یہ پھل عطا کیا, اور یہ وقت ہم نے دیکھا خوشی کا, فتح کا, کامیابی کا. پاکستان کی ہمشہری ہے, پاکستان سے محبت کرنے والے اور پاکستان کے دفاع کو یقینی بنانے والے افواج پاکستان, ہم اس سے محبت کرتے, اللہ اور رسول کا حکم سمجھ کے محبت کرتے. سہیل افریدی صاحب, آپ سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں, آپ اپنے اس بیانیے پر معذرت کریں پوری قوم سے. اللہ آپ کو ہدایت عطا فرمائے اور آپ کو صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے. پاک فوج کی جانب سے خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے مساجد کی شکل میں مقدس تحفہ. جنوبی وزیرستان کے علاقے وانہ میں اسپن مسجد کی تعمیر جولائی 2021 میں فرنٹیئر کور خیبر پختونخوا کے تعاون سے کی گئی. مسجد کا وسیع صحن اور خوبصورت ہال بیک وقت 5000 سے زائد نمازیوں کی گنجائش رکھتا ہے. امام مسجد نے بتایا کہ یہاں دور دراز علاقوں سے بچے دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کرنے آتے ہیں. جنوبی وزیرستان کے عوام نے اتنی خوبصورت مسجد بنانے پر پاک فوج اور FCC کا شکریہ ادا کیا ہے. اس مسجد کی جو نام سے مانا جاتا ہے یا بولا جاتا ہے یا پکارا جاتا ہے وہ سکین مسجد کے نام سے ہی پکارا جاتا ہے. اور اس طرح جو تعلیم بچے آتے ہیں وہ بہت دور دور علاقے سے آتے ہیں, تاکہ ان کی میں نے جو تعلیم اندر سے حاصل کی تھی اس کے ساتھ ایک قرآن کی تعلیم, دوسری تربیت, جو بچوں کی تربیت بہت ضروری ہے. کیونکہ جو معاشرے میں بچوں کا تربیت ہوگا تو بچے مستقبل میں اپنے والد, اپنے فیملی, پورے وطن کے حامل بن سکتے ہیں. FCC نے 2021 میں جدید مسجد کی تعمیر کروائی. اس مسجد میں غلامی کے لیے رحمت تھی, اور اس مسجد میں قرآن پاک کی تعلیم, 5 وقت نماز اور خطبہ جمعہ میں امن کا پیغام دیا جاتا ہے, اور اس میں سکون میسر ہو جاتا ہے. ہم FCC کا بہت مشکور ہیں. قومی اسمبلی کے حلقہ NA66 وزیر آباد کے ضمنی انتخاب میں مسلم لیگ نون کے امیدوار بلال فاروق تارڑ بلا مقابلہ کامیاب ہو گئے. ریٹرننگ افسر شبیر حسین بٹ کی جانب سے سرکاری فارم 34 جاری کر دیا گیا. تفصیلات کے مطابق PTI امیدوار N احمد چٹھا نے الیکشن نہ لڑنے کا اعلان کیا اور کاغذات نامزدگی واپس لے لیے تھے. بلال فاروق تارڑ نے علاقے کے دیگر معززین اور اہم شخصیات سے ملاقاتیں بھی کیں, جنہوں نے بلاول فاروق تارڑ کی سماجی اور سیاسی خدمات کو سراہتے ہوئے تعاون کا اعلان کیا تھا. بعد ازاں دیگر امیدواروں نے بھی اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لیے. یہ صورتحال اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ حلقے کے عوام بلال فاروق تارڑ کی نیک نامی, خدمت اور ترقیاتی کاموں کے معترف ہیں. پیپلز پارٹی نے بھی حلقہ NA66 میں مسلم لیگ نون کی حمایت کا اعلان کیا تھا. بلال فاروق تارڑ واحد امیدوار کے طور پر سامنے آئے اور الیکشن کمیشن نے ان کی کامیابی کا باضابطہ طور پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بلال فاروق تارڑ کو NA66 سے بلا مقابلہ منتخب ہونے پر مبارکباد دیتے ہوئے ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے. اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ بلال فاروق تارڑ کا بلا مقابلہ منتخب ہونا عوام کے اعتماد کا منہ بولتا ثبوت ہے. بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ضلع کپواڑہ میں 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق فوجیوں نے نوجوانوں کو کیرن میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران ایک جعلی مقابلے میں شہید کیا. فوجیوں نے علاقے میں تلاشی آپریشن گزشتہ روز شروع کیا تھا, جو آخری اطلاعات تک جاری تھا. بھارتی فورسز کے اہلکاروں نے گاندربل, کلگام, بانڈی پورہ اضلاع کے مختلف علاقوں میں بڑے پیمانے پر تلاشی آپریشن شروع کر دیا ہے. بھارتی فوجیوں, پیراملٹری اور پولیس اہلکاروں نے آزادی پسند کارکنوں اور ان کے رشتہ داروں کے گھروں پر چھاپے مارے, خواتین اور بچوں سمیت مکینوں کو ہراساں کیا اور اہم دستاویزات, لیپ ٹاپ, موبائل فون اور دیگر ڈیجیٹل آلات کے علاوہ دینی اور تاریخی کتب بھی ضبط کر لیں. جموں میں ایک فلاحی ادارے سے وابستہ درجنوں کارکنوں نے اپنے مطالبات کے بارے میں انتظامیہ کی مسلسل بے حسی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ وہ 16 برس سے عوامی خدمت کا کام انجام دے رہے ہیں, تاہم انتظامیہ ان کی مالی مشکلات کے حل کی جانب کوئی توجہ نہیں دے رہی, جس کی وجہ سے وہ سخت مشکلات کا شکار ہیں. Let me, start with basic philosophy of the plan that we have achieved. What we have done is that we have 3 stages in this plan. We did thorough diagnostics.
that what are our weaknesses? We certainly have some structural problems. Unless we remove those structural problems or fix them, we will not be able to go on a long, sustained path of growth. Then after diagnostics, we have planned a roadmap that I will share that we think addresses those structural problems that Pakistan needs to fix in order to have a long, sustained, high growth trajectory. And then the third part is where the key to success lies. It is easy to plan, but the challenge of any plan lies in its execution and implementation. And as I said, implementation cannot be done by any government alone. It has to be a whole of nation approach. Everywhere the immigrant population or the diaspora became catalysts for bringing new ideas, for bringing innovation to their country, for building bridges with knowledge centers, with industries, bringing investments, promoting exports from those countries. So there is a very key role that diaspora has played in each every success story. So that is also important that we achieve it. So Pakistan is full of opportunities, provided we believe in ourselves, we believe in our country, and we believe in our hard work. So we developed Vision 2025 in consultation with all stakeholders, provincial governments, intellectuals, private sector, broad-based consultation was carried out. And this vision set the goal of Pakistan becoming one of the top 25 economies by 2025. So, ladies and gentlemen, within 4 years, we were able to overcome energy crisis in the country. We achieved zero load shedding. Within 4 years, we were able to completely knock out extremism and terrorism from the country. And within 4 years, we were able to attract $25 billion of investment under China-Pakistan Economic Corridor, which changed the whole profile of Pakistan in global investment community. The world, which used to look us through the prism of security, started to look at us through prism of investment opportunities. Unfortunately, again, in 2018, there was change of regime. So everything and anything that we had done was almost closed or reversed. There was change again in the regime through no confidence motion. We came in government. There was not enough cushion for economy to sustain 4-month-long period of uncertainty. So we decided that we will complete the 16-month term in order to stabilize Pakistan from the risk of going into default. It was a tough path, and I must compliment the courageous leadership of Prime Minister Shehbaz Sharif, who took some very tough decisions. We went along and imagined that in 1 month we had to raise petroleum prices by 150 rupees. The result today is that within 2 years' time, alhamdulillah, inflation came down from 38% to 4.5%, which is, I think, a record in the modern history. No country has shown such massive reduction in inflation within such a short period of time. The policy rate dropped from 23% to 11% in a matter of about 2 years. The stock market, which almost was struggling and had crashed, is today, every day, breaking new records and has probably crossed 170,000 mark. The remittances, because of the macroeconomic stability that happened in the country, because of the exchange rate stability that happened, also increased to record levels of $38 billion. IT exports posted increase, the exports started to post increase.
all the international rating agencies, whether it is Fitch, whether it is Standards and Poor, or whether it is Moody's, all the three rating agencies have upgraded Pakistan's standing in the international financial market. So this is the fourth turnaround that we are seeing today. Our issues are related to the business model that we have been following in our country, that there has been instability, policy shock. So therefore, I would say that now time has come that we learn lessons from this and put Pakistan on a sustained path. Therefore, we did national consultation and launched Udaan Pakistan program, and we had consultations with all provinces. We are working on agriculture to transform this sector into value-added sector. Manufacturing, we are developing the clusters that we have where we do not have value chain complete, to fill in the gaps and have high value added products in the engineering and manufacturing clusters that we possess. We are focusing on services sector, including tourism, where we have huge potential. We are focusing on IT sector, where again, with young population, we have huge potential. We are investing heavily in equipping our youth with IT and digital skills. ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید ناظرین. محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ بالائی علاقوں میں سرد رہنے کا امکان ہے. پنجاب کے میدانی علاقوں میں اسموک جبکہ چند مقامات پر ہلکی دھند چھائے رہنے کی توقع ہے. ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لہس-کردو -6, بابو سر -4, استور -3 جبکہ گوپس اور گلگت میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. کھیلوں کی خبروں میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پہلی بار جنوبی افریقہ کو پاکستانی سرزمین پر ون ڈے سیریز میں شکست. فیصل آباد میں تیسرے ون ڈے میں پاکستان نے جنوبی افریقہ کو 7 وکٹوں سے شکست دے کر سیریز 2-1 سے جیت لی. جنوبی افریقہ نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ کیا لیکن پوری ٹیم 37.5 اوورز میں 143 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. اوپنرز کی جانب سے 72 رنز کے آغاز کے باوجود جنوبی افریقہ کے دیگر بلے باز پاکستانی بولرز کا سامنا نہ کر سکے. 7 بیٹرز سنگل فگر تک ہی محدود رہے. کوئنٹن ڈی کاک 53 رنز کے ساتھ نمایاں بلے باز رہے. پاکستان کی جانب سے ابرار احمد نے شاندار بولنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 4 وکٹیں حاصل کیں. شاہین شاہ آفریدی، سلمان علی آغا اور محمد نواز کے حصے میں 2 وکٹیں آئیں. پاکستان نے 144 رنز کا ہدف 25.1 اوورز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا. سائم ایوب 77 رنز کے ساتھ نمایاں بلے باز رہے. بابر اعظم نے 27 اور محمد رضوان نے ناٹ آؤٹ 32 رن سکور کیے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ون ڈے سیریز جیتنے پر قوم کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان کرکٹ ٹیم نے شاندار کھیل کا مظاہرہ کیا. امید ہے آئندہ میچز میں بھی ٹیم اسی طرح محنت اور شاندار کارکردگی دکھائے گی. چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی اور دیگر سیاسی رہنماؤں نے بھی گرین شرٹس کو سیریز جیتنے پر مبارکباد دی ہے. پاکستان کے سٹار بلے باز بابر اعظم نے انٹرنیشنل کرکٹ میں 15,000 رنز مکمل کر لیے ہیں. بابر اعظم نے یہ سنگ میل فیصل آباد میں جنوبی افریقہ کے خلاف تیسرے ایک روزہ میچ میں 27 رنز کی اننگز کھیل کر عبور کیا. انہوں نے ون ڈے میں 6,336، ٹیسٹ کرکٹ میں 4,366 اور T20 انٹرنیشنلز میں 4,302 رنز بنائے ہیں. بابر اعظم کو انٹرنیشنل کرکٹ میں 31 سنچریاں بنانے کا اعزاز بھی حاصل ہے، جن میں 19 ایک روزہ، 9 ٹیسٹ اور 3 T20 انٹرنیشنل سنچریاں شامل ہیں. پاکستان ہانگ کانگ انٹرنیشنل سکسز ٹورنامنٹ کے سیمی فائنل میں پہنچ گیا ہے. ہانگ کانگ میں جاری ایونٹ کے کوارٹر فائنل میں پاکستان نے جنوبی افریقہ کو 5 وکٹوں سے ہرا دیا. جنوبی افریقہ نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 6 اوورز میں 3 وکٹوں پر 102 رنز بنائے. محمد شہزاد نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. پاکستان نے ہدف 3.5 اوورز میں 1 وکٹ پر حاصل کر لیا. عبدالصمد نے 10 گیندوں پر 50 رنز بنائے جس میں 8 چھکے شامل تھے. خواجہ نافع نے 36 رن سکور کیے. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا. کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز.